अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू सना शेख ब्लॉग्स। अल्हम्दुलिल्लाह आ गया था वो पल जहाँ पर मुझे अपने हुजूर, अपने आका का दर देखने की वो सआदत नसीब हुई। और एक एक पल जब जब मेरे कदम बढ़ रहे थे आगे, और मेरे दिल की खुशी का मंज़र कुछ और था। मेरी आँखों से जो आँसू बह रहे थे, वो गम के नहीं थे, वो खुशी के थे। और जैसे जैसे आपका वक्त आगे बढ़ता जाता है, आपके कदम बढ़ते जाते हैं मस्जिदुल नबी में जाने के लिए, आपकी कैफियत है ना बढ़ती है। आपकी मोहब्बत जो है ना, वो आपकी आंखों से झलकती है। आपके चेहरे पे जो रौनक आती है ना, क्या बात है, मतलब मैं बयान नहीं कर सकती। और ये खूबसूरत सी, बहुत ही प्यारी सी जो कि है गेट वहाँ के, और वहाँ से गुज़रने की, ये हमारे होटल के नीचे साइड का एरिया है जो कि 365 गेट के पास है। और ये बहुत प्यारी सी स्ट्रीट है वहाँ पर मदीना की, और ये बहुत प्यारा लग रहा है, देखिए माशाल्लाह। सो 365 गेट से हम इनसाइड एंटर कर रहे थे। और बहुत ही प्यारा, बहुत ही प्यारी स्ट्रीट है, बहुत ही खूबसूरत। जैसे जैसे कदम बढ़ रहे थे ना, ऐसे दिल की कैफियत है। मदीने पाक विच अंदर मेरी ये वो इबादत है। मदीने पाक विच अंदर मेरी ये वो इबादत है। तेरे रोज़े से ना नजरा हटावा या रसूल अल्लाह। अब मैं किसके सामने आ गई, मेरे उस हुजूर के सामने आ गई, जिनके सदक़े से हम इस दुनिया में आए, जिनके सदक़े से हमें सब कुछ मिला, हमारी ज़िंदगी मिली। हमें ये ज़िंदगी में हमारी सारी खुशियाँ, सब कुछ मिला। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू सना शेख ब्लॉग्स। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन हम पहुंच गए सरकार की दर पे। और जो कैफियत है आप देख सकते हैं, सजी सजी सी आंखें मेरी। और ऐसे ही होता है जब लास्ट टाइम भी जब मैं आई थी तो मोहब्बत जो होती है हमारी वो झलकती है हमारी आंखों से, टप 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 आंसू बहते हैं। तो वो उल्फत अलग होती है, वो मोहब्बत, वो निस्बत अलग होती है सरकार की दर की। और इनकी सरजमीन पे कदम रखना तो बहुत बड़ी ऊंची ऊंची बात है, कोई मामूली बात नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने नसीब किए जब हम आते हैं मदीना शरीफ में, मदीना मुनव्वरा। सो आप देख सकते हैं माशाल्लाह इतनी रौनक लग रही है, इतनी रौनक है कि बेहिसाब। हम जब यहाँ पे आते हैं, कदम रखते हैं ना, तो ऐसा लगता है कि जो हमारा है और हम उनके हैं। और ऐसा लगता है कि हमारे वालिदैन, हमारे भाई बहन, हमारे तमाम ख़ास रिश्तों से कहीं ज़्यादा, कहीं बढ़कर और कहीं ख़ास रिश्ता अगर हमारा जिससे है तो वो है हमारे हुजूर से। तो यही है इस दरे पाक की निस्बत जो हम रखते हैं। और ये मोहब्बत, ये निस्बत हमें रखनी चाहिए, क्योंकि दुनिया में और इस दुनिया के बाद अगर कोई ख़ास हमारे साथ रहेंगे तो वो सिर्फ़ और सिर्फ़ हमारे हुजूर रहेंगे। तो अगर हम दुनिया में रह के उनसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत अगर करें तो ये मोहब्बत, ये निस्बत हमें इस दुनिया के बाद बहुत ज़्यादा काम आएगी। और जो मोहब्बत ये देखते हैं ना हमारी, जो निस्बत जो हम रखते हैं ना इनसे, वो हमारी कभी खाली नहीं जाती है। और वो एक दिन तो हमें उसका फल देती है। और वो फल आज मैं देख रही हूँ अपनी अपनी हयाती में। और वो फल ने मुझे यहाँ तक लेकर आया है, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये नियत और ये जो भी है मोहब्बत, उल्फत, जो भी है तड़प सरकार की दर की, सरकार की, हमारी हुजूर की, तो वो सिर्फ यही जानते हैं। और अगर हम दुनियावी लोगों के सामने बोलें तो कोई भी हम पे हंस देता है, कोई कुछ भी कह देता है। वही तो मैं बोलती हूँ और वही तो मैंने अपने व्लॉग्स में कहा आप सबको कि निस्बत रखें तो सरकार से रखें, जो कि ख़ास है हमारे, तो वो सरकारी है। तो निस्बत हमें यहाँ पे खींच लाती है। हमारा सोचना कुछ और होता है, उनका बुलाना कुछ और होता है। और ये हमेशा रहे हमारे साथ, ता क़यामत तक रहे। और उसके बाद भी ये खुशी आप सबको भी नसीब हो जो हमें हुई है।
مجھے ہوئی ہے. بس اپنی نسبت کو کبھی ختم مت کرنا، اپنی محبت کبھی ختم مت ہونے دینا. وہ محبت آپ کو یہاں تک لے کے آئے گی اور یہاں سے پھر اور آگے لے کے جائے گی انشاءاللہ. کہنا کہ شاہ عالی ایک رنج و غم کا مارا، دونوں جہاں میں اس کا آپ ہی ہے سہارا. حالات پر علم سے ہر دم گزر رہا ہے اور کانپتے لبوں سے فریاد کر رہا ہے. بار گناہ اپنا ہے دوش پر اٹھائے، کوئی نہیں ہے ایسا جو پوچھنے کو آئے. سینے میں ہے اندھیرا دل ہے سیاہ کھانا، یہ ہے میری حقیقت سرکار کو سنانا. کہنا میرے نبی سے محروم ہوں خوشی سے، سر پر ایک ابر غم ہے اشکوں سے آنکھ نم ہے. پامال زندگی ہوں سرکار امتی ہوں، امت کے رہنما ہوں عرض حال سن لو. فریاد کر رہی ہوں میں دل فگار کب سے، میرا بھی قصہ غم کہہ رہی ہوں شہ عرب سے. محسوس کر رہی ہوں دنیا ہے ایک دھوکا، مطلب کہ یار ہے سب کوئی نہیں کسی کا. کس کو میں اپنا جانوں کس کا میں لوں سہارا، مجھ کو تو میرے آقا ہے آپ کا سہارا. تم ہی سنو گے میری تم ہی کرم کرو گے، دونوں جہاں میں تم ہی میرا بھرم رکھو گے. تم داد خواہ ہے عالم میں ایک نصیب برہم، تم بے قصوں کے والی میں بے نوا سوالی. تم آسیوں کا یارا میں گردشوں کا مارا، رحمت ہو تم سراپا میں مرتکم خطا کا. ہوں شرمسار اپنے اعمال کے سبب سے، میرا بھی قصہ غم کہہ رہی ہوں شہ عرب سے. تھی آرزو یہ دل کی میں بھی مدینہ آؤں، اور سلطان دو جہاں کو سب داغ دل دکھاؤں. کاٹوں ہزار چکر طیبہ کے یہ گلی کے، یوں ہی گزار دوں میں ایام زندگی کے. پھولوں پہ جان نثاروں کانٹوں پہ دل کنواروں، ذروں کو دوں سلامی در کی کلو غلامی. دیوار و در کو چوموں قدموں میں سر کو رکھ دوں، محبوب سے لپٹ کر روتی رہوں برابر. ثنا کے دل میں تھی یہ حسرت نہ جانے کب سے، میرا بھی قصہ غم میں سناؤں میرے شہ عرب سے. یہ پل یہیں رک جائے یہ پل یہیں تھم جائے، یہ زندگی یہیں ختم ہو جائے اور روح یہیں قبض ہو جائے. یہ بس یہ ایک ہی دعا نکلتی ہے دل سے جب میرے حضور کے سامنے گنبد خضرا کے سامنے اور ان کی چوکھٹ پہ جب ہم قدم رکھتے ہیں، اور یہ دعا ضرور قبول ہو. مسجد نبوی کی زیارت کے بعد گنبد خضرا کی زیارت کے بعد اس کے بعد ہم چلے اپنے روم کی طرف. جیسے کہ ہم نکلے تھے آفٹرنون سے تو بہت ہی زیادہ تھکے ہارے، اور نیکسٹ ڈے انشاءاللہ ہم کافی زیارتوں کے لیے جائیں گے. اینڈ مدینہ منورہ میں بھی بہت خاص جگہ ہے ان سائڈ، تو ہم ضرور وہاں پہ جائیں گے اور آپ سے شیئر کریں گے. اور اس کا ویو بھی میں آپ کو مارننگ میں بتاؤں گی، بہت پیارا لگے گا. سو ماشاء اللہ یہ رہا ویو فرام مائی ونڈو اینڈ جنت البقیع. بہت ہی پیارا بہت ہی خوبصورت منظر لگ رہا تھا ہمارے ونڈو سے. اور اس کے بعد مجھے بہت ہی پیاری اور خوبصورت سرپرائز ملے گا جو کہ آپ اس کے نیکسٹ ویڈیو میں دیکھو گے. اور وہ سرپرائز ماشاءاللہ بہت خوبصورت تھا. میری زندگی کا سب سے بڑا اور سب سے سنہرا موقع جب میں نے اپنے روم میں انٹر کی اور میں نے وہ پیارا منظر دیکھی جو پیارا منظر دیکھنے کے لیے ہر کوئی بے قرار ہوتا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ کیا کیے؟ روم چینج ہوا. کیوں؟ یہ کیا بات اچھا لگا مجھے یہ روم. کیا بات تو ہے؟ شفٹنگ کیا روم. یہ اس سے زیادہ اسپیشیس ہے الحمدللہ. یہ خطرناک تھا وہاں پہ ٹی سیشن وہاں پہ، یہ ٹھیک ہے الحمدللہ. بیڈ اسپیس بھی اچھا ہے ماشاءاللہ. الحمدللہ ویو تو دیکھو یہاں سے ماشاء اللہ. ماشاءاللہ سبحان اللہ یا اللہ رب العالمین صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جاوید کیا ویو ہے الحمدللہ یا اللہ کتنا پیارا ویو ہے ماشاءاللہ گنبد خضرا بالکل سامنے ہے الحمدللہ اور بہت پیارا نظر آ رہا ہے یا اللہ رسول بہت پیارا ویو ہے